प्रेत लोक कहानी दहशत की। कम उम्र में पिता की मौत का सदमा झेल चुका अयान अब अपनी माँ के साथ ही रहता था। वो अपनी माँ से बेइंतहा मोहब्बत करता था और वो ही उसके लिए सब कुछ थी। अयान के ताल्लुकात एक अमीर और अच्छे घराने से थे। ऐसे में माँ के रहते उसे कभी किसी चीज की कमी महसूस नहीं हुई। लेकिन तकदीर नामालूम अयान से क्या चाहती थी। एक ही रात का फासला और अयान की जिंदगी में वो मोड़ आया जिसका ख्याल कभी उसके ख्वाबों में न था। एक रात अयान की माँ उसे दोस्त की बर्थडे पार्टी से पिक करने आ रही थी। रात काफी होने की वजह से सड़क पर सन्नाटा बज रहा था। अभी अयान की माँ ने आधा ही रास्ता तय किया होगा कि अचानक उसके सामने एक औरत नुमा अजीब सी परछाई आ खड़ी हुई। कार की टक्कर से उसे बचाने के लिए अयान की माँ ने तेज रफ्तार कार को ब्रेक लगाया, लेकिन कार रुकने की बजाय बुरी तरह पलट गई और डिवाइडर से जा टकराई। कार के अंदर खून से लथपथ अयान की माँ अपनी आखिरी सांसें गिन रही थी, लेकिन अब भी उसकी नजरें उस औरत पर थीं जिसे शायद अब वो पहचान गई थी। वो उससे कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उसके अल्फाज हलक में कैद थे और कुछ ही सेकंड बाद उसकी जान जिस्म से आजाद हो गई। माँ की मौत की खबर अयान पर कहर बनकर टूटी। वो कुछ ही लम्हों में अनाथ, बेहाल, तन्हा और बेसहारा हो गया। मरहूम माँ का मुस्कुराता चेहरा अब भी उसकी नजरों के सामने था, लेकिन उनकी रूह उससे बहुत दूर जा चुकी थी। उसका अब इस दुनिया में कोई नहीं था सिवाय दूर के एक चाचा चाची के। ये भी ऊपर वाले का करम ही था कि उसके चाचा चाची की कोई औलाद न थी और वो अयान को अपना बेटा मान उसकी सारी जिम्मेदारी अपने सिर लेने को तैयार थे। अयान के चाचा चाची बेहद गरीब थे। 2 वक्त की रोटी भी समय पर नसीब होना किस्मत की बात थी, लेकिन इस ऐन वक्त में उनका अयान का हिमायती होना ही काफी था। लिहाजा अयान उनके साथ उनके ही आसरे में जीने लगा। उसका जिस्म तो चाचा चाची के करीब था, लेकिन ज़हन अब भी किसी गुमनाम सी वादियों में माँ की तलाश करता। उसे रात रात भर ख्याल आते जैसे माँ उसे बुलाती है, उसे कुछ बात करना चाहती है, लेकिन शायद उसके नादान मन का एक वहम था, या फिर शायद खौफ की कोई गुमनाम दस्तक। एक रात जब वो अपने जिस्म को बिस्तर से लपेटे अपनी माँ की यादों में खोया था कि तभी कमरे की खिड़की में एक काली परछाई नजर आई, जैसे वो अयान को अपने पास बुला रही हो। तभी बेहद धीमी आवाज में उस परछाई ने अयान का नाम पुकारा, अयान, अयान। अयान ने हौसला रखते हुए उस आवाज के बीच खुद को संभाले रखा और खिड़की के बाहर से गूंज रही वो आवाज अयान के करीब और करीब आती गई। उसने महसूस किया कि उसके बिल्कुल करीब कोई है, लेकिन कम उम्र अयान का हौसला अब पस्त हो चुका था। उसकी हिम्मत ने जवाब दे दिया था। वो बस यूं ही ब्लैंकेट ओढ़े कल की सुबह या फिर दहशत भरी मौत का इंतजार करने लगा। कभी दीवार पर चलने की खौफनाक आवाज, तो कभी उसके पैरों को छूकर निकलने वाला ठंडा हवा का झोंका। हर एक लम्हा उसके लिए मौत साबित हो रहा था और इसी डर के बीच रात कट गई। अगली सुबह उसने अपनी चुप्पी तोड़ी और चाचा चाची को सारा वाकया बयां किया, लेकिन अयान के डर को महज एक मजाक समझ उसकी हर एक बात को हवा कर दिया और ये बात आई गई हो गई। अब भी ये हर रात का सिलसिला हो गया। एक औरत खिड़की के बाहर दस्तक देती, अयान का नाम पुकारती, उसके कमरे में भटकती और फिर सुबह की रोशनी के साथ गायब हो जाती। लेकिन अब वो रात करीब थी जो न सिर्फ इस सिलसिले को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने वाली थी, बल्कि इस पूरी कहानी का खुलासा करने के इंतजार में थी।
ایک رات ایان کے کمرے سے زوردار چیخ سنائی دی۔ وہ تیز تیز چاچا چاچی کو پکارنے لگا۔ یوں تو وہ گھر ہر رات کی طرح اس رات بھی سناٹے کے آغوش میں تھا، لیکن خوف میں قید اس کی چیخیں اس کے چاچا چاچی تک نہیں پہنچ رہی تھی۔ وہ بار بار دہراتا، یہاں کوئی ہے، میرے بستر پر بیٹھا ہے، لیکن چاچا چاچی تو مانو اس شور کو انسنا کر رہے تھے۔ اتنی رات ان کا یہ برتاؤ سمجھ سے بالکل پرے تھا۔ مجبوراً ایان نے ہمت جٹائی اور چاچا چاچی کے کمرے کی طرف بھاگا اور ان کے پاس جا کر اپنے کمرے کے حال بتانے لگا۔ اس وقت بھی ایان کا خوف ان کے لیے محض مذاق بس تھا۔ وہ اسے سمجھانے لگے یہ اس کا وہم ہے، وہاں کوئی نہیں ہوگا، لیکن ایان اس بات کی تصدیقی کے لیے انہیں ساتھ لے چلنے کی ضد کرنے لگا۔ چاچا چاچی نے ایک وقت کے لیے ایک دوسرے کو گھورا، مانو وہ اپنے چہرے کے ہاؤ بھاؤں سے کوئی شاطرانہ بات کر رہے ہوں، اور پھر دوبارہ وچار کیا کہ ایان کے ساتھ اس کے کمرے کی طرف چل دیے۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور چاچی بول پڑی، دیکھا، کہا تھا نا میں نے، کوئی نہیں ہے، فالتو میں آدھی رات نیند خراب کی۔ اور یہ بولتے ہوئے وہ اپنے پتی کی طرف دیکھنے لگی جس کی پتلیاں پھٹنے کو تیار تھی۔ ایان کے چاچا بس ایک ٹک کمرے کی کھڑکی کی طرف دیکھ رہے تھے اور کچھ بتانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن خوف نے ان کے گلے کو جکڑ لیا تھا۔ یہ دیکھ ایان کی چاچی جیسے ہی پیچھے مڑی، اس نے کمرے کے اس طرف ایک بھیانک عورت کو مسکراتے ہوئے دیکھا۔ کھلے بال، لال جیب، پھٹے ہوئے ہونٹ اور لال سرخ آنکھوں سے ٹپکتا خون۔ اپنی خوفناک سی چال سے وہ دھیرے دھیرے پورے پریوار کی طرف بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ دیکھ وہ تینوں تیزی سے بھاگے، لیکن اب تک کمرے کے دروازے بند ہو چکے تھے۔ ایک ہی لمحے میں تینوں دہشت کے بے حد قریب آ گئے تھے، اور اب موت کے کمرے نے انہیں اپنا قیدی بنا لیا تھا۔ تبھی اس دہشت ناک عورت نے چاچا چاچی پر جھپٹا مارا اور اپنے بڑے بڑے ناخنوں سے ان کا گلا دھیرے دھیرے ریتنے لگی۔ ان کے گلے سے ٹپکتا خون کمرے کے فرش کو لال کرنے لگا۔ اپنے چاچا چاچی کو اپنے سے دور، بہت دور جاتا دیکھ ایان چیخنے، چلانے اور رونے لگا۔ تبھی اچانک وہ خوفناک عورت کسی عجیب سی روشنی کے بیچ پسر گئی، اور اچانک ہی اس کے ڈراونے چہرے نے ایک خوبصورت مہیلا کی شکل لے لی۔ یہ مہیلا تھی ایان کی مرحوم ماں۔ ایان یہ دیکھ چونک گیا اور ماں کے قریب جانے لگا۔ تبھی اس نے اپنی ماں سے کہا، ماں، میرے چاچا چاچی کو چھوڑ دو، تم انہیں مجھ سے دور کیوں لے جا رہی ہو؟ یہ سن کر ایان کی ماں بولی، نہیں بیٹا، یہ تیرے چاچا چاچی تیرے پیار کے حقدار نہیں ہیں۔ یہ تجھے پاگل ثابت کر کے میرے مرنے کے بعد تیرے نام ہوئی میری ساری جائیداد کو ہڑپنا چاہتے ہیں، اور تجھے پاگل ثابت کر کے علاج کے لیے پاگل خانے میں بھیجنا چاہتے تھے۔ اس لیے ہر رات تجھے ڈرانے کے لیے کبھی تیری کھڑکی پر دستک دیتے تو کبھی کمرے کی دیواروں پر چلنے کا ناٹک کرتے۔ یہ دونوں بہروپیے ہیں، مکار ہیں۔ یہ سنتے ہی ایان اندر سے ٹوٹ گیا۔ اس دنیا میں جسے وہ اپنا آخری سہارا مان بیٹھا تھا، دراصل وہ تو اس کی جائیداد کے پیچھے تھے۔ ایان ٹوٹ کر رونے لگا۔ تبھی ایان کی ماں نے دونوں کے گلوں کو اپنے بڑے لمبے ناخونوں سے چیر دیا، اور موقع پر ہی دونوں کی موت ہو گئی، اور ایک بار پھر ایان اس دنیا میں اکیلا ہو گیا۔